सलीखे से हवाओं में जो खुशबू घोल सकते हैं, सलीखे से हवाओं में जो खुशबू घोल सकते हैं, अभी कुछ लोग बाकी हैं जो उर्दू बोल सकते हैं। 9 नवंबर यानी यौम उर्दू, शायर मशरिक़ अल्लामा इक़बाल की यौम पैदाइश। शायर मशरिक़ अल्लामा इक़बाल की यौम पैदाइश कहते ही इक़बाल से जुड़ी कई बातें ज़हन में ताज़ा हो जाती हैं। एक ऐसी ही बात मेरे तालिब इल्मी के ज़माने की मुझे याद आई। मेरे उस्ताद मोहतरम डॉक्टर सैयद क़दीर नाज़िम सरगिरो साहब ने इक़बाल की खुदी पढ़ाते हुए इक़बाल का एक शेर कोड करके वो अहम बातें बताई थी। इससे पहले कि वो अहम बातें मैं आप तक पहुंचाऊं, तमाम उर्दू बोलने वालों को यौम उर्दू बहुत बहुत मुबारक। आइए आज इस दिन के मुनासिबत से हम ये अहद करें कि उर्दू को हमेशा ज़िंदा रखेंगे और उर्दू को फ़रोग़ देने की हर मुमकिन कोशिश करेंगे। जितना हमसे हो सके उतना उर्दू को आम करने की कोशिश करेंगे। यूँ तो अल्लामा इक़बाल का जब नाम आता है तो कई ऐसे शेर उनके जो हुब्बुल वतनी पर मुनहसर हैं ज़हन में ताज़ा हो जाते हैं। सारे जहाँ से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, हम बुलबुले हैं इसके ये गुलसितां हमारा, या अदब अतफ़ाल की बातें करें तो फिर लब पे आती है दुआ बन के तमन्ना मेरी, ज़िंदगी शम्म की सूरत हो खुदाया मेरी। लेकिन जब खुदी की बात आती है तो वाकई अल्लामा इक़बाल की शायरी का गिरविदा होने को जी चाहता है। खुदी को जिस तरह से अल्लामा इक़बाल ने अपने कलाम में पेश किया है, शायद ही कोई ऐसा शायर हो कि जिसने खुदी को इतने सलीखे से अपने शायरी में निभाने की कोशिश की हो। ये तकरीबन आज से 15-16 साल पहले का ज़िक्र है, जब मैं एमए का तालिब इल्म था और मेरे उस्ताद मोहतरम डॉक्टर सैयद क़दीर नाज़िम सरगिरो इक़बालियात पढ़ाया करते थे। वो इक़बाल की खुदी पढ़ा रहे थे। इक़बाल की खुदी पढ़ाते पढ़ाते उन्होंने बहुत बेहतरीन अंदाज से समझाने की कोशिश की थी कि खुदी जब अपने हद से निकल जाती है तो खुदा बन जाती है। और उसके लिए मिसाल उन्होंने इक़बाल के एक शेर से और एक शेर सीमाब का उन्होंने इस्तेमाल करके इसकी मिसाल देने की कोशिश की थी। सीमाब का शेर उन्होंने सुनाया था। सीमाब का शेर था, सीमाब ये किसने अर्श से आवाज़ दी मुझे, सीमाब ये किसने अर्श से आवाज़ दी मुझे, कह दो कि इंतज़ार करे आ रहा हूँ मैं। ये शेर उस्ताद मोहतरम ने सुनाया और कहा कि इसमें सीमाब की खुदी खुदा बनकर बोल रही है। सीमाब कहते हैं कि ये कौन है जो मुझे अर्श से आवाज़ दे रहा है। अब यहाँ पहले मिसरे के इब्तिदा में ही आप देखिए कि कैसे उनकी खुदी खुदा बनकर बोल रही है कि वो पूछते हैं कि ये कौन है जो मुझे अर्श से आवाज़ दे रहा है।
یعنی سیماب جانتے ہیں کہ عرش سے آواز خدا ہی دے سکتا ہے، لیکن پھر بھی پوچھتے ہیں کہ یہ کون ہے جو مجھے عرش سے آواز دے رہا ہے۔ اور اس خودی کو خدا بنانے کی انتہا سیماب وہاں کرتے ہیں جب وہ یہ کہتے ہیں کہ کہہ دو کہ انتظار کرے آ رہا ہوں میں۔ یعنی اس عرش پر جو بیٹھا ہوا ہے اس سے کہہ دو، وہ آواز دے کر مجھے بلا رہا ہے، اس سے کہہ دو کہ انتظار کرے، میں اپنے کام نپٹا کر آ جاؤں گا۔ یہی خیال علامہ اقبال نے اپنے ایک شعر میں پیش کیا ہے، جہاں ان کی خودی اس سلیقے سے بیان ہوتی ہے کہ جس کا ثانی ہمیں آج تک کہیں نہیں ملتا۔ اقبال کا شعر ہے، باغ بہشت سے مجھے حکم سفر دیا تھا کیوں، باغ بہشت سے مجھے حکم سفر دیا تھا کیوں، کار جہاں دراز ہے اب میرا انتظار کر۔ باغ بہشت سے مجھے حکم سفر دیا تھا کیوں، کار جہاں دراز ہے اب میرا انتظار کر۔ اب دیکھیے سیماب اور اقبال میں جو خودی کو لے کر ایک الگ رنگ پایا جاتا ہے۔ سیماب حد سے آگے بڑھ جاتے ہیں، لیکن اقبال اپنی حد میں رہ کر اپنی بات منوانے کی کوشش کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ خدائے برتر و بالا، تو نے ہی مجھے باغ بہشت سے دنیا میں بھیجا، اور تیرے ہی اشارے پہ مجھے واپس بھی آنا ہے، میں آؤں گا ضرور، لیکن جو ذمہ داریاں تو نے مجھ پر ڈال رکھی ہیں وہ بہت زیادہ ہیں، مجھے مہلت دے دے کہ میں وہ اپنی ذمہ داریاں پوری کر سکوں، پھر تیری طرف میں ضرور لوٹوں گا۔ تو سیماب اور اقبال کے ان اشعار کو دیکھنے کے بعد ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ علامہ اقبال نے خودی کو کس بہترین انداز میں سمجھا تھا۔ یہ باتیں میں نے اس لیے بھی آپ تک پہنچانا ان باتوں کو میں نے ضروری سمجھا کہ آج کا طالب علم اور خاص کر آج کا نوجوان اقبال کو پڑھے اور اقبال کو سمجھے تو مجھے لگتا ہے کہ وہ مسلمانوں کا مستقبل بدل سکتا ہے۔ موجودہ حالات مسلمانوں کے ایسے ہیں کہ جسے بیان کرنا مشکل ہی نہیں ناممکن بھی ہے، اور اس کی وجہ جہاں تعصب بتایا جاتا ہے وہاں مجھے لگتا ہے کہ ہماری اپنی بہت سی ایسی خامیاں ہیں کہ جس کی وجہ سے ہمیں ذلت کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اقبال جس نوجوان کو اپنے کلام میں دیکھنا چاہتے ہیں یا جس نوجوان کو اپنے کلام میں اقبال دکھاتے ہیں، اگر ویسا نوجوان آج معاشرے میں نظر آئے یا ہر نوجوان علامہ اقبال کہ اس نوجوان کی طرح ہو جائے تو وہ دن یقیناً دور نہیں کہ دنیا بھر میں یہ اسلام کا سورج پھر سے روشنی پھیلائے، اور جو ذلت آج مسلمان برداشت کر رہے ہیں اس ذلت سے بچنے کا یہ ذریعہ بن سکے۔ چلیے، مجھے یہی باتیں کرنی تھی، سو کہ آج یوم اقبال ہے، سو دو چار شعر اقبال کے آخر میں سن لیجئے، پھر اس کے بعد اجازت۔ جو مجھے پسند ہیں اقبال کے شعر کہ میرا طریق امیری نہیں فقیری ہے، میرا طریق امیری نہیں فقیری ہے، خودی نہ بیچ غریبی میں نام پیدا کر۔ ایک جگہ اقبال یوں بھی کہتے ہیں کہ اے طائر لاہوتی اس رزق سے موت اچھی، اے طائر لاہوتی اس رزق سے موت اچھی،
जिस रिस्क से आती हो परवाज़ में कोताही। एक इकबाल का एक और शेर है जो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, और मैं समझता हूँ कि इकबाल का ये शेर अगर हम लोग समझ गए तो हमें जीने का सलीका आ जाएगा। इकबाल कहते हैं, अच्छा है दिल के साथ रहे पासबान अक्ल, अच्छा है दिल के साथ रहे पासबान अक्ल, लेकिन कभी कभी इसे तन्हा भी छोड़ दे, लेकिन कभी कभी इसे तन्हा भी छोड़ दे। इकबाल यूँ भी कहते हैं कि दिल से जो बात निकलती है असर रखती है, दिल से जो बात निकलती है असर रखती है, पर नहीं ताकत परवाज़ मगर रखती है। आज जो बातें इस कैमरे में क़ैद हुई हैं, मुझे लगता है कि वो मेरे दिल से निकली हुई बातें हैं। इस उम्मीद के साथ निकली हैं कि इसमें असर हो और इसका असर सुनने वाले कबूल करें। खैर, अब इजाज़त चाहता हूँ इकबाल ही के एक शेर के साथ कि अंदाज़ बयां गरचे बहुत शूख नहीं है, अंदाज़ बयां गरचे बहुत शूख नहीं है, शायद के उतर जाए तेरे दिल में मेरी बात।